अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती फजल हमदर्द साहब की मैंने एक वीडियो देखी जिसका उन्होंने थंबनेल लगाया हुआ था कि क्या मज़ारात पे जाने वाले शिरक करते हैं। आगे उन्होंने क्वेश्चन मार्क मारा। अब उन्होंने नीचे खुद से जो अपने अल्फाज़ लिखे हैं वो ये कि शिरक के नाम पर धोखे, और आगे उन्होंने ऊपर 3 बंदों की तस्वीरें लगाई है जिनमें 2 अहले हदीस और एक इंजीनियर साहब, और नीचे 3 अपने फेवरिज्म जिनके साथ इनका लिंक है उनके लगाए हैं। तो अब मुफ्ती फजल हमदर्द साहब इस वीडियो में क्या करने वाले हैं, 30 मिनट की ये वीडियो है और 30 मिनट में इन्होंने मज़ारात पे जाके जो लोग करते हैं उसके ऊपर जो उलमा इकराम जो हैं शिरक के फतवे लगाते हैं कि जाके उनसे दुआ करना, क्योंकि दुआ इस्लाम में बेसिक इबादत है, और इबादत किसकी है इस्लाम में? अल्लाह ताला की। अब एक बंदा दुआ वाला जो कंसेप्ट है वो अल्लाह से हटा के उस शख्स को दे दे जो कब्र में मदफून है, उससे जाकर दुआ करना शुरू कर दे, तो ये अल्लाह का जो हक है उसको दे रहा है। तो इसके ऊपर अगर कोई उलमा इकराम जब शिरक के फतवे लगाते हैं तो मुफ्ती हमदर्द साहब उनकी हमदर्दी में आ गए हैं कि वो मुशरिक नहीं है, वो शिरक करने वाले नहीं है। सबसे पहले हम उनकी वीडियो जहां से स्टार्ट होती है, जो उनका ट्रेलर है, वो देख लेते हैं। तो कोई मुसलमान ऐसा नहीं है कि जो कब्र को सजदा कर दो। इसी को हमने यानी देखा कि वहां जाके कहते हैं उनकी तरफ नमाज कि मैं तेरे लिए नमाज पढ़ रहा हूं, तुझे सजदा करो। ऐसा कौन है? क्यों मुसलमानों को मुशरिक कह रहे हैं? कौन सा मुसलमान ये काम करता है? अब देखिए, मुफ्ती हमदर्द साहब या तो ना बलद हैं इन चीज़ों से, या ना वाकिफ़ हैं, या फिर घर से बाहर जाके उन्होंने कभी माहौल नहीं देखा। ये वही जान सकता है जो इस माहौल में रहता है, या तो वो फिजिकली जाके देखता हो तो फिर ही पता चल सकता है। हम तो फिजिकली देखते रहते हैं, घूमते फिरते रहते हैं। मज़ारात पे लोग जाते हैं, जाके कब्र पे जो बंदों ने मार्बल लगाया हुआ है, बंदों ने उसकी तमीर की हुई है, उसको जाके हाथ लगाते हैं, चूमते हैं, फिर उसी से दुआ करते हैं। अब दुआ इस्लाम में जो है इबादत है, जामिया तिरमिज़ी की हदीस है, दुआ इबादत है। अब जो बंदा भी मुसलमान है उसको पता है कि इबादत इस्लाम में किसकी है, यानी अगर दुआ इबादत है तो इबादत सिर्फ अल्लाह की होगी। इसके अलावा अगर कोई किसी और से दुआ करता है तो वो उसकी इबादत गालिबन कर रहा है, चाहे वो किसी भी मायनों में लेकर कर रहा है, लेकिन उसकी इबादत कर रहा है। और जब वो उसकी इबादत करेगा तो ये शिरक कहलाएगा, क्योंकि इबादत सिर्फ एक अल्लाह की है। हम मज़ारात पे जाने वालों के ऊपर शिरक की बात तो बाद में करेंगे। सबसे पहले तो हम जो मेन चीज़ है उसको डिस्कस करते हैं कि मज़ारात इस्लाम में कहाँ तक जायज़ है। क्या इस्लाम में कब्रों के ऊपर इस तरह इमारत बना के, बिल्डिंगें बना के, उनको सजा के इतनी ऊंची ऊंची कब्रें बना देना, ये इस्लाम कहां तक सपोर्ट करता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के जरिए हम जानने की कोशिश करते हैं कि सबसे पहले जो मज़ारात की बुनियादी हैसियत है वो इस्लाम में क्या है। सही बुखारी की अगर आप हदीस 1341 पढ़े तो उसमें सीधा सीधा जिक्र मिल जाएगा, इसकी नफी मिलेगी आपको। जो लोग मज़ारात बना के बैठे हुए हैं और उसको कोई इस्लामी काम समझ रहे हैं, उसके बारे में हम जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से देखते हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पड़े तो आपकी बाज़ बीवियों ने एक गिरजे का जिक्र किया जिसे उन्होंने हबशा में देखा था, जिसका नाम मारिया था। उम्मे सलमा और उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा दोनों हब्श के मुल्क में गई थी। उन्होंने उसकी खूबसूरती और उसमें रखी हुई तस्वीर का जिक्र किया। उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक उठाकर फरमाया कि ये वो लोग हैं जब इनमें कोई साले शख्स मर जाता तो उसकी कब्र पर मस्जिद तमीर कर देते। हमारे यहाँ यही होता है कि जिसको हम साले समझते हैं वो जब वो एक मखसूस मकतबा फिक्र में, चाहे वो तादाद में जितने भी ज्यादा हैं, जिसको वो नेक समझते हैं, जब वो वफात पा जाता है तो उसकी जो कब्र है उसके ऊपर इमारत तमीर कर देते हैं और कब्र भी जो शरीयत के खिलाफ बना देते हैं, और ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में मज़ार बना देते हैं। इसी तरह अगर आप सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2245 खोलें तो उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कब्र पर चूना लगाने से, उस पर बैठा जाने से और उस पर इमारत बनाने से। अब जो इस्लाम की बुनियादी तालीमात हैं उसमें कब्र के ऊपर इमारत बनाना जो है मना किया गया है। तो मज़ार की तो शरई हैसियत ही खत्म होगी ना, कि जो ये मज़ारात हैं ये बेसिकली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में बनाए गए हैं। मज़ारात पे जाने की बात तो बाद में, पहले हम मज़ार की शरई हैसियत पे बात करेंगे। तो मज़ार की जो शरई हैसियत है उसकी ममानत आ गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया। तो मुफ्ती साहब आप पहले मज़ार की शरई हैसियत पे तो बात कर लें, ये इस्लाम में कहां से साबित है मज़ारात बनाना? अम्मा आयशा के हुजरे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक थी, साबित करें कि अम्मा आयशा ने उसको मज़ार बनाया, उसके ऊपर इमारत बनाई है। हुजरे में थी ना, जहां पे, क्योंकि अंबिया करम जहां वफात पाते हैं वहीं पे उनकी कब्र मुबारक बनाई जाती है। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताता हूं कि मुफ्ती साहब ने इसको शिरक ना कहने, यानी कि जो बंदा कब्र वालों से दुआ करता है उसको शिरक नहीं कह सकते, उसको पे शिरक का फतवा नहीं लगा सकते। उसकी दलील में क्या बात कही है? मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि जो मुसलमान है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं और अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह को एक मानते हैं। इसलिए ये 2 क्वालिटीज हैं मुसलमान में। और जो यहूदी थे या जिनके ऊपर कुरान की आयत नाज़िल हुई हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं थे मानते, अल्लाह को अल्लाह नहीं थे मानते। इसलिए उनका ये अमल कि कब्रों के ऊपर इमारत बनाना, उनसे दुआएं करना, उनसे मदद मांगना, उनका तो शिरक कहलाएगा। लेकिन अगर कोई मुसलमान ऐसा करेगा उसका शिरक नहीं कहलाएगा। मुफ्ती साहब ने ये दलील दी है। इसका जवाब मैं आपको ये दे रहा हूं कि जनाब मुझे बताओ कि कौन सा मुशरिक है? क्या अबू जहल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मानता था? कौन सा मुशरिक है? उतबा, शीबा, अबी लहब, उमैया बिन खल्फ या कुरैश या बनु उमैया के जालिम लोग, क्या ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानते हुए शिरक करते थे? कोई इरशाद की इकरार भी करता था? कोई एक मुशरिक ऐसा नहीं था।
کوئی ایک مشرک نہیں تھا ایسا، ورنہ تو پھر وہ مشرک ہی نہ رہتے نا. کوئی بھی مشرک ایسا نہیں تھا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرتا ہو. تو قرآن مجید نے جگہ جگہ پر ان کے عقائد و نظریات کو، افکار کو بیان کیا اور اس کے پر رد کیا ہے. ان کی توحید کوئی اس طرح نہیں تھی کہ وہ اللہ کو اس طرح تفصیل کے ساتھ ایک مانتے تھے جس طرح کہ قرآن مجید نے توحید کو بیان کیا. کوئی مشرک ایسا نہیں مانتا. دلیل کیا چیز ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے سامنے اپنا تعارف اس طور پر پیش کیا کہ میں ایک ہوں، میرے کوئی برابر نہیں ہے، کوئی شریک نہیں ہے، کسی طرح سے میرے کاموں کے اندر کوئی شریک نہیں ہے، جو کرتا ہوں وہ میں کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کو بار بار توحید کے طور پر جو پیش کیا ہے اس کا آپ مطالعہ کریں تو ساتھ میں ان کے شرک کا رد بھی کیا. لیکن یہاں پر جو ہمارے ہاں جو شرک کے نام پر لوگوں کو دھوکے دیتے ہیں وہ کیا؟ ان کا شرک اور ان کا شرک آپس میں برابر ہے. اور اسی میں ایک چیز یہ رکھتے ہیں کہ جناب مزارات پہ جو جانے والے لوگ ہیں یہ بھی غیر اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں، غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو لہٰذا یہ ان جیسے ہوئے. اب مفتی فضل ہمدرد جو کہ شرک کرنے والے بھائیوں کی ہمدردی میں آئے ہیں، اس کا بڑا شدید رد جو ہے نا روایات میں موجود ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ حنین کے لیے جو ہے روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کے ایک درخت کے پاس سے گزرے، اسے ذات نوات کہا جاتا تھا. صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول ہمارے لیے بھی ایک ذات نوات مقرر فرما دیں جس طرح ان کے لیے ذات نوات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ، یہ بات تو ایسے ہی ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا تھا ہمارے لیے ایک معبود مقرر کر دیں جس طرح ان کے معبود ہیں. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم اپنے سے پہلے لوگوں کے طریقوں پر چلو گے. مفتی ہمدرد صاحب اب جو غزوہ حنین پہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے ڈیمانڈ کی کہ ہمیں بھی اس طرح کا ذات انوات ایک مقرر کر دیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ کی طرح پھر کہنا چاہیے تھا نعوذ باللہ کہ تم لوگ میرے ماننے والے ہو، مجھے آخری نبی مانتے ہو، اللہ کی عبادت کرتے ہو، تو کوئی بات نہیں، مشرکین اگر یہ کام کرتے ہیں تو وہ نہ مجھے مانتے ہیں نہ اللہ کو مانتے ہیں، اس لیے ان کا یہ عمل جو ہے وہ تو شرک کہلائے گا لیکن آپ لوگوں کا نہیں کہلائے گا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ تم لوگ بھی ان کے نقش قدم پہ چلو گے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظات کا کیا آپ نفی کریں گے؟ نعوذ باللہ، آپ رسول اللہ سے ٹکر لیں گے. خدا کا خوف کریں، اپنا عقیدہ ٹھیک کریں. آپ کے پاس علم ہے لیکن میرے خیال سے آپ سے علم سنبھالا نہیں جا رہا، کیونکہ زیادہ علم بھی بندے کو گمراہ کر دیتا ہے اور آپ جو ہے آج کل پیک پہ چل رہے ہیں. ابن عباس سے مروی ہے کہ ایک شخص نے کہا کہ جیسا آپ چاہیں، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے مخاطب کر دیا کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے، جیسے اللہ چاہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو غصے کا اظہار کیا، ان کو منع کر دیا اور فرمایا کہ تو کہہ کہ جیسا ایک اللہ چاہے، کیا تو نے مجھے اللہ کے برابر شریک کر دیا؟ اب دیکھیں صحابی نے بھی ہلکا سا مطلب ایک جملہ بولا ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر کیا ورڈنگ دی ہے کہ کیا تو نے مجھے اللہ کے برابر شریک کر دیا. اتنا بھی کہنا کہ جیسا آپ چاہیں اور جیسے اللہ چاہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، جیسا ایک اللہ چاہے ویسا ہی بس. آج قبروں پہ مزاروں پہ جا کے لوگ مشکل کشا حاجت روا ان سے دعائیں کرتے ہیں، اولادیں مانگتے ہیں، کیا کیا نہیں ان سے کرتے. تو مفتی ہمدرد صاحب ہم ان کو نہ کہیں کیا تم لوگوں نے ان قبر میں مدفون لوگوں کو اللہ کا شریک کر دیا؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ایک صحابی نے کہہ دیا تو آپ طرح کی دلیل اگر نعوذ باللہ دی جائے تو صحابی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا چاہیے تھا کہ ہاں ٹھیک ہے کیونکہ تو میرا بھی ماننے والا ہے تو اللہ کا بھی ماننے والا ہے. تو اس طرح اگر تم یہ کہتے ہو نا کہ جیسے اللہ چاہے اور جیسے میں چاہے ویسے ہی ہوتا ہے تو بالکل ٹھیک ہے. نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا رد کیا اور کہا کہ تو نے مجھے اللہ کے برابر شریک کر دیا. آج جو بندہ داتا صاحب یعنی کہ عطا کرنے والا، داتا کا مطلب ہوتا ہے عطا کرنے والا، ان کے دربار میں جا کے ان سے دعا کرتا ہے کہ یا داتا میری یہ مشکل ہے، یہ حل کر دو، مجھے لا دے دو. یا آج ہاتھ اٹھا کے شیخ عبد القادر جیلانی جن کو آپ غوث اعظم کہتے ہیں ان سے دعا کرتا ہے کہ یا شیخ عبد القادر جیلانی المدد. تو ہم یہ کہیں گے کہ کیا آپ لوگوں نے ان کو اللہ کا شریک ٹھہرا دیا ہے؟ یعنی ان سے دعا کرنا شروع ہو گیا. دعا تو عبادت ہے اور عبادت صرف اللہ کی ہے. خیر مفتی صاحب آپ اپنا عقیدہ درست کریں، آپ کی ہر بات قابل قبول ہوگی جو قرآن و حدیث کے مطابق ہوگی، لیکن جس کا عقیدہ ہی شرکیہ اور جو شرک کو سپورٹ کرتا اور کہتا ہوگا اس کو شرک بھی نہ کہو، اس کی کیا بات مانے؟ خدا را آپ اپنے پہلے سب سے پہلے عقیدہ ٹھیک کریں. جس کا عقیدہ ہی ٹھیک نہیں اس کی دوسری باتیں کیا لینے؟ شرک از دا موسٹ سینسٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. یہ انجینئر محمد مرزا صاحب کے گولڈن کوٹ ہے. اور تو اور مزارات پہ جانے کی شرعی حیثیت ہم آپ کو غامدی صاحب سے سنا دیتے ہیں جو اتنے پولائٹ ہیں، اتنے نرم مزاج ہیں، لیکن جب ان سے بھی یہ سوال ہوا تو انہوں نے بھی اس کا بڑا ہی زبردست جواب دیا. آپ سے گزشتہ دنوں استفادہ کیا تھا یہ جو ہمارے یہاں مزارات پہ جا کے لوگ سجدے کرتے ہیں، بڑی تفصیل سے آپ نے دین کا اصول بھی بتایا تھا. ایک صاحب نے پوچھا ہے مزارات تو ہیں، قبریں بھی ہیں اور بزرگوں کی ہیں اور جانا بھی پڑ جاتا ہے، تو اب ہم جب جائیں تو وہاں پر جانے کے کیا آداب ہیں جو دین اور شریعت کے دائرے میں ہم محفوظ رکھ کے پاس جا سکتے ہیں؟ کیوں جانا پڑ جاتا ہے؟ جانے کی ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے، یہ کہ آدمی کا عبرت حاصل کرنے کے لیے جائے. تو اس کے لیے میانی صاحب جانا چاہیے جہاں پر ٹوٹی ہوئی قبریں ہیں، جہاں پر آدمی کو اندازہ ہوتا ہے کہ میں کس انجام کو پہنچنے والا ہوں. تو وہاں کیا کرنا ہے آپ نے جا کے؟ یعنی ہم اپنے بچوں کو تعارف کرائیں گے، بزرگوں کی قبریں ہیں، بڑے بڑے علماء تھے، بس تعارف کرائیں. پھر آپ نے خود ہی بڑا اچھا لفظ بول دیا، تعارف کرائیں اور ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کریں، وہ آپ کی دعاؤں کے محتاج ہیں. یہ کریں جو کرنا ہے. خدا را اپنے ان شرکی عقیدوں کو ٹھیک کریں. جب تک آپ کا عقیدہ توحید ٹھیک نہیں ہوتا دوسری باتیں آپ کی نہیں مانی جائیں گی. جزاک اللہ خیرہ.